בזמן שאנחנו מתארחים. नाज़रीन, ईरान ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। ताकत के गरूर और टेक्नोलॉजी के जोम में मुब्तला इसराइल को ऐसा सबक सिखाया है जिसे सियोनी रियासत मुद्दतों याद रखेगी। अभी तक दुनिया ने सिर्फ गजा को खंडर बनते और मलबे के ढेर में बदलते देखा था, लेकिन शायद किसी ने सोचा भी नहीं था कि कोई ऐसा मुल्क भी होगा जो इसराइल को खंडर बना दे। ये कारनामा किसी और ने नहीं, ईरान ने कर दिखाया है। ईरान के हमलों के बाद इसराइल में थरथली मची हुई है। इस कदर खौफ का आलम है कि लोग बंकरों से निकलने को तैयार ही नहीं। इसराइल ने पिछले 24 घंटों में दूसरी मर्तबा अमेरिका से मदद की दरख्वास्त की है। इसराइल मुसलसल अमेरिका से मदद मांग रहा है। सियोनी रियासत की वाशिंगटन से फौजी मदद मांगना ही इसका एतराफ़ शिकस्त है। ईरान ने इसराइल और अमेरिका की सोच से बढ़कर जवाब दिया है। इसराइल ईरान कशीदगी ने एक नया और ख़तरनाक रुख इख्तियार कर लिया है। ईरान के तबाकुन मिसाइल और ड्रोन हमलों ने इसराइली शहर तेल अवीव, खीफा और मकबूजा बैतुल मुक़द्दस को हिलाकर रख दिया है। आयरन डोम, डेविड स्लिंग, थार्ड समेत दिफाई निज़ाम ईरानी मिसाइलों को रोकने में नाकाम हो चुके हैं। ईरान की जानिब से हफ्ते की रात और आज सुबह इसराइल पर हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल दागे और ड्रोन्स के जरिए अहम इसराइली तंसीबात पर हमले किए गए, जिनमें इसराइल का अहम साइंसी मुकाम भी शामिल है। इतलात हैं कि रूस और पाकिस्तान ने ईरान को मिसाइल फराहम किए हैं। यही वजह है कि अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मंदूब ने खुलकर पाकिस्तान, रूस और चीन का शुक्रिया अदा किया। ईरानी हमलों की शिद्दत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि खुद इसराइली सदर ने रोना धोना शुरू कर दिया है। एक्स पर उन्होंने अपने पैगाम में लिखा कि आज इंतहाई मुश्किल और अफसोसनाक सुबह है। इसराइल ने ईरान के इन हमलों में 20 से ज़्यादा अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हुए हैं, जबकि तेल अवीव के करीब बैतयाम के इलाके में लापता 35 अफराद के मलबे में दबे होने का खदशा जाहिर किया गया है। जब खुद सेहूनी हुकाम ये एतराफ़ कर रहे हैं कि इतना नुकसान हो चुका है, इसका मतलब है कि ईरान ने इसराइल की ईंट से ईंट बजा डाली है। ईरान ने सिर्फ 1 घंटे में इसराइल के 10 जंगी तैयारे मार गिराए, जबकि एक F-35 स्टेल्थ फाइटर जेट को निशाना बनाकर इसराइल की दिफाई लान पर कारी ज़रब लगाई। इस कशीदगी की शिद्दत इस हद तक बढ़ चुकी है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को बराह रास्त धमकी दे दी है। एक ऐसी धमकी जिसमें मुकम्मल फौजी ताकत के साथ इस्तेमाल का इंदिया दिया गया है। दूसरी तरफ ईरान ने भी जवाबी तौर पर NPT जैसे अहम आलमी मुआहदे से अलहदगी की धमकी दे दी है। इसराइल ने यमन में हौसी फौजी सरबराह को निशाना बनाने का दावा किया है, जिसने जंग के शोले मजीद भड़का दिए हैं। यमन के हौसी भी जंग में कूद गए हैं। हौसियों ने भी इसराइल पर मिसाइल फायर किए। इन तमाम हालात में सबसे अहम सवाल ये है कि ये सिर्फ एक महदूद जंग है या तीसरी आलमी जंग की पेशहमा है। क्या गजा का बदला वाकई ले लिया गया है या अभी सिर्फ आगाज है? नाज़रीन, ईरान की जानिब से किए गए हाइपरसोनिक और बैलिस्टिक मिसाइल हमलों ने ऐसी तबाही मचाई कि इमारतें मट्टी का ढेर बन गई। बेशुमार इमारतें देखते ही देखते जमीन बोस हो चुकी हैं। इसराइली दारुल हुकूमत तेल अवीव समेत मुख्तलिफ शहरों में इमरजेंसी नाफिज है। स्कूल, कॉलेज, दफातर सब गैर मुइना मुद्दत के लिए बंद कर दिए गए हैं। लोगों में खौफ व हरास है। अवाम बंकरों से निकलने के तैयार नहीं है। बंकरों में दबके लोग सिर्फ और सिर्फ अपनी मजहबी किताब पढ़कर दुआएं मांग रहे हैं कि किस तरह इस जंग से निजात मिले। ये सारी की सारी वही कैफियत है जो पिछले 2 साल से हम गजा में देख रहे थे, लेकिन आज खुद इसराइल इसका सामना कर रहा है। ईरान ने सियोनी रियासत को दिखा दिया कि खंडर बनाना क्या होता है और किसी भी लम्हे हमला होने के खौफ और डर कैसा होता है। नाज़रीन, सवाल यह है कि ईरान ने क्यों अचानक अपने हमलों की इंटेंसिटी बढ़ा दी। इसका सादा सा जवाब है कि कल रात तमाम मगरबी मीडिया चीख रहा था कि अमेरिका, बरतानिया और इसराइल मिलकर ईरान की जौहरी तंसीबात पर हमले की तैयारी कर रहे हैं। ईरान ने अपने दिफा में इसराइल पर मिसाइल दाग दिए, जिसकी वजह से फिलहाल इन्हें अपना हमला मौखर करना पड़ा। यही वजह है कि ट्रंप ने तड़ी लगाई कि अगर ईरान ने अमेरिकी तंसीबात पर हमला किया तो इसके लिए हरगिज अच्छा नहीं होगा। इस सारी सूरत हाल में इसराइल के महंगे तरीन दिफाई निज़ाम, चाहे वो आयरन डोम हो, डेविड स्ट्रिंग हो या फिर थार्ड, वो बुरी तरह एक्सपोज हो चुके हैं। ईरान ने इन दिफाई निज़ामों में न सिर्फ दरार डाल दी, बल्कि ये डिफेंस सिस्टम ईरानी मिसाइलों को रोकने में बुरी तरह से नाकाम हो गए। जैसे पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेशन सिंदूर मोदी के लिए जिल्लत और रुसवाई और हजीमत का बायस बना था, वैसे ही ईरान पर हमला नेतन्याहू के लिए वबाल जान बन चुका है। इसराइली अवाम नेतन्याहू पर शदीद तनकीद कर रही है और इस पर इस्तीफे का दबाव बढ़ रहा है। यही वजह है कि नेतन्याहू बार बार अमेरिका से मदद मांग रहा है
کہ خدا را اپنے لڑاکا طیارے اور فوج بھیج کر ہمیں بچاؤ، ورنہ ایران نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا۔ ناظرین، لیکن اس صورتحال میں جب شمالی کوریا، چین اور روس ایران کے ساتھ کھڑے ہیں، ایسے میں امریکہ کے لیے کھلم کھلا اسرائیل کی حمایت اور دفاع میں میدان جنگ میں اترنا آسان نہیں ہوگا۔ ایران نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے براہ راست فوجی کارروائی میں حصہ لیا تو ایرانی میزائل امریکہ کے فوجی اڈوں کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اسرائیل میں اصل خوف ایرانی پاسداران انقلاب کے کمانڈر ان چیف کے اس بیان سے پھیلا ہوا ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے اصل میزائل ابھی تک استعمال نہیں کیے۔ اگر اسرائیل باز نہ آیا تو آئندہ اس سے بھی بڑے اور مہلک حملے کیے جائیں گے۔ ایرانی سرکاری نیوز ایجنسی ارنا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کے پاس 9 ایسے میزائل موجود ہیں جو اسرائیل تک ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ان میزائلوں میں خیبر شکن بھی شامل ہے۔ ان کی رفتار 6125 کلومیٹر فی گھنٹہ سے لے کر 17151 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہے۔ اسرائیلی حکومت یہ سوچ کر ہی حیران و پریشان ہے کہ اگر ایران نے خیبر شکن سمیت دیگر میزائل استعمال کیے تو کیا تباہی مچے گی، اور یہی وجہ ہے کہ وہاں بار بار مدد کے لیے امریکہ کو پکارا جا رہا ہے۔ ناظرین، ایران نے اسرائیل کا سارا غرور، تکبر، رعونت خاک میں ملا دی ہے۔ گزشتہ سب ایران کی جانب سے اسرائیل کے 10 طیارے مار گرانے کا دعویٰ کیا گیا۔ خاتم الانبیاء ایئر ڈیفنس بیس کمانڈر نے اعلان کیا ہے کہ 1 گھنٹے کے دوران ایران کے مختلف شہروں میں 10 اسرائیلی طیاروں کو مار گرایا گیا ہے۔ اسرائیلی حکام نے ایرانی فوج کے دعوے کی تصدیق یا تردید بالکل نہیں کی۔ اس سے قبل بھی ایرانی میڈیا کی جانب سے 3 اسرائیلی F-35 طیارے مار گرانے اور 1 خاتون پائلٹ سمیت 2 اسرائیلی پائلٹوں کی گرفتاری کا دعویٰ کیا گیا تھا۔ تاہم اسرائیلی افواج نے ان دعووں کی تردید کی تھی۔ گزشتہ رات ایران نے اس قدر تباہی مچائی ہے کہ اسرائیلی صدر اسحاق نے ایران کے حملوں کے بعد سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا، یہ ایک انتہائی افسوسناک اور مشکل صبح ہے۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ ایرانی حملوں میں متعدد افراد ہلاک اور زخمی ہوئے۔ ہم مل کر شوق منائیں گے اور مل کر اس پر قابو پائیں گے۔ ناظرین، ایران کا کہنا ہے کہ یہ صرف ابتدائی جواب تھا۔ روس اور چین کی حمایت ایران کے ساتھ ہے۔ اسرائیلی دفاعی تجزیہ کار بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اب ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے، یا تو امریکہ کے ساتھ پوری طاقت سے جوابی حملہ کرے یا پھر اس جنگ کو کسی طرح سے ختم کرے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کہہ رہے ہیں کہ ہم ہرگز پیچھے نہیں ہٹیں گے، دشمن کو ایسا مزہ چکھائیں گے کہ وہ آئندہ اس قسم کی بدماشی کرتے ہوئے 100 بار سوچے گا۔ ناظرین، اس وقت تک جنگ میں نقصان کے اعتبار سے اسرائیل کا پلڑا بھاری ہے، لیکن ایرانی جواب نے پوری دنیا کو حیران کر دیا ہے۔ جیسے آپریشن بنیاد مرصوص کے بعد امریکی صدر درمیان میں آ گئے تھے، لگتا ہے کہ اب بھی ٹویٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ہی آئے گا جس میں ایران اسرائیل جنگ بندی کا اعلان ہوگا۔ ناظرین، یہ وہ لمحہ ہے جہاں طاقت کا توازن صرف ہتھیاروں سے نہیں بلکہ حوصلے، عزم اور غیر متوقع حکمت عملی سے بھی طے ہوتا ہے۔ ایران نے جس انداز میں اسرائیل کے غرور کو زمین بوس کیا، وہ تاریخ کی صفحات میں ایک نئے باب کا اضافہ ہے۔ اسرائیل جو خود کو ناقابل تسخیر سمجھتا تھا، آج بنکروں میں چھپے اپنے ہی شہریوں کے آنسو پوچھنے پر مجبور ہے۔ غزہ کی تباہی پر دنیا خاموش رہی، لیکن جب جواب آیا تو وہ صرف ایک رد عمل نہیں بلکہ ایک پیغام تھا کہ مظلوم کی آگ کبھی رائگاں نہیں جاتی۔ آج دنیا نے دیکھ لیا کہ اسرائیل کی مہنگی دفاعی ٹیکنالوجی، آئرن ڈوم سے لے کر ڈیوڈ سلنگ اور تھارڈ تک، سب کاغذی شعر نکلے۔ ایران نے نہ صرف عسکری طور پر بلکہ نفسیاتی طور پر بھی اسرائیل کو بے نقاب کر دیا۔ نیتن یاہو کی سیاسی گرفت کمزور ہو رہی ہے۔ اس وقت اگر ایران نے اپنی اصل طاقت استعمال کی تو مشرق وسطیٰ کے نقشہ ہمیشہ کے لیے تبدیل ہو سکتا ہے۔ یہ جنگ صرف میزائلوں کی نہیں، نظریات، عزائم اور عزت کی جنگ بن چکی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا اسرائیل اب بھی اپنی ضد پر قائم رہے گا یا مذاکرات کی راہ اپنائے گا؟ اور کیا امریکہ، چین، روس اور دیگر طاقتیں اس آتش فشاں کو مزید بھڑکنے دیں گی یا سفارتکاری کی راہ اختیار کریں گی؟ ایک بات طے ہے کہ یہ معاملہ صرف ایران اور اسرائیل کا نہیں رہا، یہ دنیا کے ضمیر کا امتحان ہے، اور شاید وہ وقت ہے جب انسانیت کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ طاقت کے ساتھ کھڑی ہے یا انصاف کے ساتھ۔ ناظرین، آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس خطے میں امن قائم کرے اور مظلوموں کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔